हाय डियर स्टूडेंट्स, फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल ट्यूशन विद तकी में आप सबको खुशामदीद कहता हूँ। आज के इस टॉपिक के अंदर हम पढ़ने जा रहे हैं अजम्पशंस एंड एक्सेप्शन ऑफ लॉ ऑफ डिमांड। लॉ ऑफ डिमांड और इकोनॉमिक्स से दूसरे टॉपिक्स अगर आपने पढ़ने हो तो डिस्क्रिप्शन में मैंने प्लेलिस्ट दे दी है, आप वहाँ जाके इकोनॉमिक्स या डिजिटल मार्केटिंग के दीगर लेक्चर पढ़ना चाहते हैं तो वहाँ जाके आप पढ़ सकते हैं। सो स्टार्ट करते हैं आज के टॉपिक को, अजम्पशंस एंड एक्सेप्शंस ऑफ लॉ ऑफ डिमांड। सबसे पहले बात करते हैं अजम्पशंस की, जिसे हम उर्दू में कहते हैं मफरूजात। मफरूजात का जो वर्ड है वो आया है फर्ज करने से, यानी अजम्पशन का जो वर्ड आया है वो अज्यूम करने से कि जब कुछ चीजें सपोज करेंगे कि वो सेम रहेंगी तब तो हमारा लॉ वर्क करेगा, अदरवाइज हमारा लॉ वर्क नहीं करेगा। लॉ ऑफ डिमांड हमारा ये कह रहा होता है कि जनाब प्राइस के बढ़ने से क्वांटिटी डिमांडेड में कमी आ रही होती है और प्राइस के कम होने से क्वांटिटी डिमांडेड में इजाफा हो रहा होता है, यानी दोनों के दरमियान इनवर्स रिलेशन पाया जाता है। वो बात उस वक्त अप्लाई होगी जब ये कुछ बातें सपोज की जाए। सबसे पहली बात है कि इनकम चेंज नहीं होनी चाहिए, क्योंकि अगर इनकम चेंज होगी कंज्यूमर की तो इनकम के चेंज होने से उसका बिहेवियर चेंज होगा, वो ज्यादा कीमत वाली चीज को भी क्या कर लेगा, प्रेफर करेगा। प्राइस के चेंज के बावजूद हो सकता है वो डिमांड कम करने के बजाय डिमांड को बढ़ाए, क्योंकि उसकी परचेजिंग पावर क्या हो गई है, बढ़ गई है। तो अगर हम कहते हैं कि जनाब प्राइस के बढ़ने से डिमांड में कमी आती है तो ये अज्यूम कर रहे होते हैं कि इनकम में कोई चेंज नहीं आना चाहिए। अगर इनकम बढ़ रही होगी तो भले प्राइस बढ़े, कंज्यूमर की डिमांड पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, वो अपनी डिमांड में कोई कमी नहीं लेकर आएगा। तो पहली चीज तो सपोज ये करनी है कि इनकम सेम रहनी चाहिए। इसी तरह क्वालिटी ऑफ द प्रोडक्ट में कोई चेंज नहीं आना चाहिए। अगर प्रोडक्ट की क्वालिटी चेंज हो रही होगी, प्रोडक्ट की क्वालिटी में चेंज आएगा तो भले प्राइस बढ़ जाए या प्राइस कम हो जाए, उसकी डिमांड क्या हो जाएगी, डिस्टर्ब हो जाएगी। या उसकी प्राइस बढ़े ना, भले ना बढ़े या कम ना हो, लेकिन उसकी क्वांटिटी डिमांड में क्या आएगा, इम्पैक्ट आएगा। फॉर एग्जाम्पल, आप एक मोबाइल फोन परचेज करते थे किसी भी कंपनी का, चाहे वो ओप्पो हो, आईफोन हो या सैमसंग, कोई भी एनी अदर कंपनी। अगर उस पर्टिकुलर ब्रांड की जो है किसी तरह की कोई कंप्लेन आना स्टार्ट हो जाती है कि उसके सॉफ्टवेयर में कोई इशू है या कोई हैंगिंग प्रॉब्लम आ रही है, भले वो अपनी प्राइस को मेंटेन रखे, उसकी डिमांड क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। और हो सकता है अगर वो प्राइस कम भी कर दे तब भी उसकी डिमांड में इजाफा नहीं हो रहा होगा, बल्कि उसकी डिमांड क्या हो रही होगी, कम हो रही होगी, जस्ट बिकॉज क्वालिटी ऑफ द प्रोडक्ट डाउन हो गई। और क्वालिटी ऑफ द प्रोडक्ट के डाउन होने की वजह से, क्वालिटी ऑफ द प्रोडक्ट के डिस्टर्ब होने की वजह से उसकी जो डिमांड है वो क्या हो जाएगी, अफेक्ट हो जाएगी, भले प्राइस चेंज हो या ना हो। तो इसलिए हम क्या कह रहे हैं कि क्वालिटी ऑफ द प्रोडक्ट क्या रहनी चाहिए, सेम रहनी चाहिए। इसी तरह कस्टम्स में, रस्म रवाज में कोई तब्दीली नहीं आनी चाहिए। अगर कस्टम्स, रस्म रवाज तब्दील हो रही होंगी, रस्म रवाज में चेंजेस आ रही होंगी, तो भी हमारा लॉ ऑफ डिमांड वर्क नहीं करेगा। क्यों नहीं करेगा? प्राइस भले चेंज ना हो, लेकिन कस्टम के चेंज होने की वजह से, कोई चीज आउटडेटेड होने की वजह से, पहले वो हमारे कल्चर का हिस्सा था अब वो नहीं है, उसकी डिमांड क्या हो जाएगी, डिस्टर्ब हो जाएगी। हालांकि प्राइस में कोई चेंज नहीं आया फिर भी उसकी डिमांड में चेंज आएगी। तो लिहाजा कस्टम्स यानी रस्म रवाज भी चेंज नहीं होनी चाहिए। इसी तरह एक और अजम्पशन ये लेते हैं कि टेस्ट और प्रेफरेंस नहीं चेंज होनी चाहिए। सारिफीन की जो पसंद है, तरजीहात है, जायका है, उसमें किसी किस्म का कोई तब्दीली नहीं आनी चाहिए। मिसाल के तौर पे अब अगर हमारे पास मोबाइल फ़ोन और टेलीफोन को देखें तो ये ज़माना नहीं रहा, ज़माने के अंदर चेंजेस आ गई हैं। अब स्मार्टफोन, टच स्क्रीन का जो है वो ज़माना है, और हो सकता है आगे जाके मज़ीद कोई न्यू लेटेस्ट टेक्नोलॉजी आ जाए। तो जब वो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी आएगी तो पुरानी चीज़ों भले प्राइस कम हो जाए, ऑटोमेटिकली उसकी डिमांड क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। अगर जिस सिनेरियो में कोई टेस्ट या प्रेफरेंस में कोई चेंज नहीं आता तब तो लॉ वर्क करेगा, लेकिन अगर टेस्ट में या प्रेफरेंस में कोई चेंज आ जाता है, तो ज़माना अपडेट हो जाता है, टेक्नोलॉजी चेंज हो जाती है, लोगों की तरजीहात और लोगों की ज़ौक़ में बस चेंज आ जाता है, तो हमारा लॉ वर्क नहीं करेगा। इसी तरह आबादी क्या रहनी चाहिए, सेम रहनी चाहिए। क्यों? क्योंकि अगर आबादी बढ़ रही हो, आबादी में इजाफा हो रहा हो, भले प्राइस को आप सेम रखें, डिमांड क्या हो रही होगी, बढ़ रही होगी।
تو اس لیے ہم کیا کہتے ہیں کہ جناب اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا لا آف ڈیمانڈ ورک کرے تو ایک اور چیز سپوز کرنی پڑے گی، دیٹ از واٹ، کہ پاپولیشن کیا رہنی چاہیے، سیم رہنی چاہیے. تو یہ وہ ازمپشنز ہیں جن کی بنا پر ہم کہہ رہے ہوتے ہیں کہ لا آف ڈیمانڈ کیا کرے گا، ورک کرے گا. اگر آبادی سیم رہتی ہے، اگر جو ہے وہ ٹیسٹ اینڈ پریفرنس سیم رہتا ہے، کسٹم میں کوئی چینج نہیں آتا، کوالٹی آف پروڈکٹ سیم رہتی ہے، انکم میں کوئی چینج نہیں آ رہا ہوتا، تب تو ہمارا لا آف ڈیمانڈ ورک کرے گا. جو ہم ادر تھنگ ریمین سیم کہہ رہے ہوتے ہیں وہ والی بات کیا ہو رہی ہوگی، اپلائی ہو رہی ہوتی ہے کہ ادر تھنگ ریمین سیم، یعنی یہ وہ 5 چیزیں تھیں جو سیم رہتی ہیں تب تو لا ورک کرے گا، ادروائز لا ورک نہیں کرے گا. اب بات کرتے ہیں ایکسیپشن کی. ایکسیپشن کا مطلب ہوتا ہے کہ جناب جن چیزوں پہ لا ورک کر ہی نہیں سکتا، مستثنیات، یعنی ان کو استثنا حاصل ہے، یہاں لا اپلائی ہوگا ہی نہیں، یہاں لا اپلائی ہو ہی نہیں سکتا، ہم اسے کس چیز کا نام دے رہے ہوتے ہیں، ایکسیپشن کا نام دے رہے ہوتے ہیں. ایکسیپشن کا مطلب ہوتا ہے کہ جناب یہ وہ چیزیں ہیں جن پر لا اپلائی ہو ہی نہیں سکتا، آپ سیم رکھو، چینج کرو، اضافہ کرو، کچھ بھی کر لو، ان پہ لا اپلائی نہیں ہوگا. سب سے پہلی چیز ہوتی ہے انفیریئر گڈ، ادنا اشیاء. انفیریئر گڈ کی ایک ڈیفینیشن یہ بھی ڈیفائن کی جا رہی ہوتی ہے کہ جناب وہ چیزیں کہ جن کی انکم میں بڑھنے کی وجہ سے جن کی ڈیمانڈ کم ہو رہی ہوتی ہے، ہم انہیں کو کیا کہہ رہے ہوتے ہیں، انفیریئر گڈس کہہ رہے ہوتے ہیں، لائک سیکنڈ ہینڈ گڈس، سیکنڈ ہینڈ آئٹمس. یہاں پہ ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ جناب جو انفیریئر چیزیں ہیں، ادنا اشیاء ہیں، وہاں پہ لا آف ڈیمانڈ اس لیے ورک نہیں کر رہا ہوتا کہ وہ اب آہستہ آہستہ آبسلیٹ ہوتی چلی جاتی ہیں. ایک انسان اگر سائیکل سے کار پر آ جائے تو اب بھلے سائیکل کی جو پرائسز ہیں وہ کم ہونا شروع ہو جائیں، بٹ اب وہ اس کی ڈیمانڈ میں نہیں رہی، اب وہ اس کے لیے اس کی پریفرنس نہیں رہی، تو لہٰذا وہاں لا ورک نہیں کرے گا. ایک ایج تک ایک چیزیں جو ہے وہ کیا ہوتی ہیں، ایپلیکیبل ہوتی ہیں، لیکن دین اس کے بعد آفٹر ورڈ جب سے جیسے چیزیں جب تبدیلی کی طرف جاتی ہے اور اس میں اضافہ کی طرف آتا ہے تو وہاں پہ وہ لا ورک نہیں کرے گا. یعنی جتنی ادنا اشیاء ہیں جو آہستہ آہستہ اب جو ہے وہ جیسے بلیک اینڈ وائٹ ٹی وی ہے یا کی پیڈ کا جو موبائل ہے، اب چونکہ اب اس کی پریفرنس چینج ہو گئی ہے تو لہٰذا وہاں لا ورک نہیں کرے گا، وہ انفیریئر گڈز بن گئی ہیں، تو لہٰذا وہاں پرائز بھلے کم ہو جائیں لیکن وہاں ڈیمانڈ میں اضافہ نہیں ہو رہا ہوگا، یا وہاں لا آف ڈیمانڈ ورک نہیں کرے گا. پھر ڈیمانسٹریشن گڈز یعنی ڈیمانسٹریشن کا فیکٹ جو آتا ہے، یعنی وہ چیزیں جو لوگ نمائش کے لیے استعمال کرتے ہیں، جن کا مقصد ہی لوگوں کو کیا کرنا ہوتا ہے، دکھاوا ہوتا ہے. فار ایگزامپل اب میں اگر بات کروں کہ ایک سمپل گھڑی ہے اور ایک راڈو کی گھڑی ہے. راڈو اب کیا کرتا ہے، ٹائم وہ بھی بتاتا ہے، لیکن وہ یوز کس لیے ہو رہا ہے، برانڈ کے لیے یوز ہو رہا ہے. وہ کس لیے یوز ہو رہا ہے، وہ یوز ہو رہا ہے اسٹیٹس سمبل کے طور پہ یوز ہو رہا ہے. اور اسٹیٹس سمبل کے طور پہ اگر وہ یوز ہو رہا ہے تو اس میں کیا ہوگا کہ جیسے جیسے اس کی جو ہے وہ کیا ہوگی، پرائز بڑھے گی، اس سے اس کی ڈیمانڈ میں کوئی افیکٹ نہیں آئے گا. وہ لوگ یوز کرتے ہی اسی لیے کیونکہ وہ مہنگی ہے، یا ڈائمنڈ رنگ کی ویلیو ہے ہی اسی لیے زیادہ کیونکہ ڈائمنڈ مہنگی ہوتی ہے. اگر ڈائمنڈ سستی ہو جائے، ڈائمنڈ کے ریٹ گر جائیں تو ہو سکتا ہے ڈائمنڈ کی جو ویلیو ہے، جو ورتھ ہے، وہ کھو جائے گی. یہ وہ چیزیں ہوتی ہیں جو پرائز زیادہ ہونے کی وجہ سے استعمال ہوتی ہیں، تو لہٰذا یہاں پہ لا آف ڈیمانڈ اپلائی نہیں ہو رہا ہوتا. اسی طرح آخری ایکسیپشن آتی ہے ہمارے پاس، پرائز ایکسپیکٹیشنز. اگر ہمیں پتا ہو کہ پرائز بڑھنے والی ہیں یا پرائز کم ہونے والی ہیں، وہاں پر بھی لا آف ڈیمانڈ اپلائی نہیں ہوتا. فار ایگزامپل اسٹاک مارکیٹ کی اگر میں بات کرتا ہوں، اسٹاک ایکسچینج میں ہمیں پتا چل رہا ہے کہ فلاں شیئرز کے ریٹ بڑھنے والے ہیں، وہاں پرائز انکریز ہونے والے ہیں. لوگ کیا کریں گے، فوراً اس کی ڈیمانڈ کیا کر دیں گے، بڑھا دیں گے تاکہ لو ریٹ پہ خریدیں اور ہائی ریٹ پہ لے جا کر بیچ دیں. یا اگر پتا چل جائے کہ شیئرز کے ریٹ ڈاؤن ہونے والے ہیں تو وہ کیا کریں گے، فوراً بیچنا شروع ہو جائیں گے کہ اگر لو ریٹ پہ چلے گا تو نقصان ہو جائے گا. تو یہاں پر لا آف ڈیمانڈ اگین اپلائی نہیں ہو رہا. تو دیٹ از وائی دس از دا تھرڈ ایکسیپشن وچ از کالڈ پرائز ایکسپیکٹیشن. امید کرتا ہوں آپ کو لیکچر سمجھ میں آیا ہوگا، اور کوئی ایشو ہوتا ہے، کوئی سوال ہوتا ہے، کامنٹ میں ضرور بتائیے گا. مزید اکنامکس کے لیکچر اور ڈیجیٹل مارکیٹنگ کے لیکچر دیکھنے کے لیے لنک میں ڈسکرپشن میں نے جو ہے وہ پلے لسٹ کا جو وہ لنک دیا ہوا ہے، آپ جا کے وہاں دیکھ سکتے ہیں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.